इज़्ज़तमंदों मुशरानों हमजोलो अस्सलाम वालेकुम। केम चूँकि कम था दगे जगह बांधे मुझसे खबरें चली थी नो स्पेशल आगला है केर मीटिंग के दोनों डेर अफसोस में करा था तो बहरहाल मावला से दुखी तजान हो रहा सो अखबलो जज्बात और एहसासात तो ज़ता सर शेयर का तो कौन खिदमत में इंशाल्लाह मुझसे खड़ा है दादा कचेरे ट्रांसपोर्टरा ना थी मामूल कोर्ट वाल नवज़मुरा 2010 से वो सोसाइटी जोड़ा करे था मरवत वेलफेयर सोसाइटी को नाम बांधे अब अल्हम्दुलिल्लाह ला पूरे कायम आदा नो जो मलक रजील दो हाजी यकूब दो गैर दाद वर्कम के दो दा कदम वाखिस्ता है अदक जी तर हुआ था और इंशाल्लाह मरवत पर लश्कुल सोच बदलूँ कि कुमा बदले जी द मुझसे हर सड़ा बवाई अवल ज़दा माए माजर सिदा ख्यालात की के जाए सी मलक नज़ीर से सियासी फ़ायदा आखरी मलक याकूब से सियासी फ़ायदा आखरी ओ फ़ायदा दे आखरी मुड़ में एतमाद को गऊँ अंदा एतमाद को बकू दा शायब कामयाब हूँ नो नवी नस्ल नवी जनरेशन का ज़दा दरख्वास्त करूँ से सोशल मीडिया दौर दा कम अज़ कम तनकीद कहो खुदा से न चिमुटे नौरों को मोहतर सोशल मीडिया के जरिए बांधे दो बांधे रखूँ अखबल जान मुझ दो तन नंगे को बहरहाल ज़रा गलाएं जो यो अखबल सोच आगाता सर शेयर को चकोमुना हमेशा दे पारा को एजुकेशन माने जोड़ी है कुमें मुआशरे चे कौम चे एजुकेशन नहीं कदा तो तरखेल इस रोज़ जोड़ सी करना था गले इस रोज़ रोज़िया कोरुना नये वक्त और एक वक्त केर सी खुदा बदे इबरत निशान जोड़ सी लगे चरंग मुगल दौर ताजमहल न जोड़ कड़े हुए किले जोड़ कड़े हुए न खलक चक्कर तो वर्जी और सिर्फ नुमाइश बात है नो मलगों मसले दी टॉपिक बांधे न जे खास कर मुरा लकी मरवत या लकी मरवत जे हल्का पी के बियन में मुझे सुबह मसले दी मुरा मुल्क मसले दी के बांधे जना जे जाने उस टॉपिक का ज तासो दगे इलाके तासो मसाइल पता दी खोलो चिदल तो मसले दी किसी दी जरगे तदामाए इंशाल्लाह मुल्क लातड़ी तर सारा हर किस्म जानी माली नो तासो ची गुमा नारा लगा बोले सुबैदा बगैर सियासी अवदा कारकर्दगी तासो शो को मलिक साहब से बाकी से गैर सियासी को अवदा दो मरवत है दो मुशरान ज़दामाए चमा यो आखिरी उम्मीद दा अवदा खुदा देना के कदा शाह खराब सुनो किदा सी जबिया जब दखोम नखवा से देर मायूस हो देर अगाऊ जबिया जब याद से जरगो लागत अल्लाह ने सकिदा इसको मलिक साहब ज़ता तो स्पेशली दा रिक्वेस्ट को दरखास्त को कि भाई तासु दा शाह कायम को मलगरो दखल ताबिक बांध राजी चकुमा एजेंडा रावड़े वाले जरगे ता तो मीटिंग ता अल्हम्दुलिल्लाह ने माता प्लेटफार्म नास्ता मुख्तलिफ को कमेटी दी खालिक दी मुशरान दी नुमा खपल एजेंडा दादा चिमुरे इलाके जी व दासी बीमारी व बारा गलेदा चागा मुरा नस्ल तबाके दा नवा नस्ल में रवाना दा तबाही तरफ करवान दा आओ दुखी बांधे चा सोच न कड़ा चा रिसर्च न कड़ा चा लगा न कड़े खुजेनन कौन तासु मुख्तरदों कचेरे ज सयूं ओ दुखी बांधे तासु अमलो को दा नवी नस्ल दा कुम जे रवान नस्ल दा जिदा को मुआशरे बांधे बोझ नसी जोड़ा अब भाई कुम जरा सीम से लगिया दी दगे इलाके चखपल चलो रो पिंजो ला सकलो ना खबर है नोरे जिले पता नस्ता सुबह पता नस्ता खुजेदा ला सतो किलो की सकौ आज रासिम नादी जी और दा मुश्किल है स्कूल वही का बांधे तेरे तो बया खालक गढ़ तरना और टुपी टुपी है मां पतो प्रजिता शेर मेला लगे तो का चशादा वेले जनाता होइल सम इम्तिहान का और रिश्तेदारान रागली दी अखबर पुरवान रागली दी पर से वो लड़ी ना कर लड़ी ना से हैरान से जो दाजन क्या बला सम पास की नकल बहु 500 600 700 नंबर बहु सी एफए बहु की बीए बहु की नो पदुख तालीमा ने खुदा नो करी न मिंदे मख्तन सी दला है खुदा जन का टेंशन से राजी सीधा टेंशन से राजी आगा बचार से कया आगा आय से
نو ملک صاحب ته زه دا مشوره ورکوم چې الله دې موږ به تر سره یو چې الله دې دا جرګه او دا کمیټۍ کامیابه کړي. خو زه دا یوه مشوره در کوم چې تاسو دغې جرګې یوه ذیلي کمیټۍ جوړه کړو صرف ایجوکیشن لپاره چې هغه چې تاسو خلک شته دي تکړه تکړه استادان واخلو داسې ایجوکیټډ خلک واخلو چې کم از کم دغه شي خلاف لږ چې څو صرف 5 کاله خواري ده 5 کاله که په دغه شي باندې ورکوسله نو انشاءالله دا تا نوی نسل چې کوم روان ده دا به بیا ټولو پوسټو باندې ټولو نوکریګانو باندې وي. دا یو مثال زه اکثر پیش کوم وزیر کلیوال کی کوچ نه مې جناب زاید نواز یو زاید نواز دا او دا شباز خیل او وزیر کلی ته دوه رخصلې منصوبه وکړه د کیس والا چې هغه زنانه به دوا ورته کوي چې څوک ورې دا سړی زمدای زینو کې دا نه مې لیدلی دا نه مې ملاقات کا ورسره خو خوند یې دومره راکړی دی لکه یو خپل ورور زوی خوند یې دومره راکړی دی لکه یو خپل ورور زوی خوب مې دا مروت یم دغې خاورې چې پیدا سوی په عزت یې خفه کېږم په عزت یې خوشحالېږم په بې عزتي یې خفه کېږم. ټیم کم ده چونکې مشران ډېر راغلي دي نو دا یوه مهرباني وکړو چې دغه شي باندې متفق سو چیک سو چې د نقل خلاف ما 10 کاله مخکې دا شی شروع کړی و ډېر محنت مې وکړو سکولانو چې پروګرامونو ته راتلم خو بیا کس یو وم 2 کاله مې محنت وکړو خو ناکام شوم. نو الحمدلله نن ټول مشران ایجوکیټډ خلک دلته ناست دي پیسې والا خلک ناست دي دا کار ناممکن نه ده دا کار ناممکن نه ده او زه وینم ګورې چې جرګې کېږي میټینګان کېږي خو په دغه شي باندې چا سپیچ نه ده کړی دا چا دا شاید چا سیریس نه ده اخیستی. نو راشو خدای ته وګورو دا نوی نسل جوړ کړو چې دغه موږ مخته وباسو انشاءالله دا لانجې جګړې نشي دا به وي دا به مخکې وي نن نه 500 کاله بیا به دا به کوشش کوو به ختم کوو خو مین ورک چې کوم د موږ ایجوکیشن هغه تباده پیګه باندې ورکې موږ نو انشاءالله دې ملک صاحب اور دې اج یو ډېر شکریا ادا کوم موږ په هر میدان هر هغه باندې سره موجود یو. ډېره مهرباني. السلام علیکم.